बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जो पहली किस्त आपने देखी होगी, यकीन आज ये उन वाक़यात की, उनके इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज दूसरी किस्त है। किसी ने कहा था कि मेरे क़ल्ब को या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे क़ल्ब को भी नसीब हों तेरी ज़ात से वही निस्बतें, वो जो अज़मतें थी बिलाल की, वो जो राबते थे उवैस के। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह थी और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी शफ़क़त कैसी थी कि उनकी खातिर मौसम भी बदल गए थे। एक मरतबा मस्जिद नबवी में सुबह की नमाज के वक्त अज़ान दी। सैयदना बिलाल हबशी ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, देखा तो चंद लोग थे। आपने पूछा बिलाल क्या बात है, आज लोग बहुत कम हैं। अर्ज़ किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज ये -1 जिसको हम कहते हैं ना अपनी ज़ुबान में, आज सर्दी जो है वो -1 पे गई हुई है, इसलिए लोग नहीं आए, तो सर्दी मुझे भी बहुत लग रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त दुआ फरमाई और उस दुआ का ये एजाज़ था कि मस्जिद नबी में जौक दर जौक लोग आना भी शुरू हो गए और इतना रश हो गया और वहाँ पे मौसम इस तरह बदला कि लोग जो थे पंखा झलने शुरू हो गए थे, इतनी गर्मी हो गई थी। तो सैयदना बिलाल के लिए जो है वो मौसम ही बदल गए। और फिर एक वाक़या इसी तरह का ये है कि सहरी का वक्त है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाल हबशी और एक दो और सहाबा साथ बैठे सहरी फरमा रहे हैं, रमज़ान के दिन, रमज़ान पाक। तो सैयदना बिलाल हबशी ने समझा कि सहरी का वक्त ख़त्म हो गया। उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहरी का वक्त ख़त्म हो गया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बावजूद जो आप नोश फरमा रहे थे चीज़ वो आप खाते रहे। थोड़ी देर बाद फिर अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह, सहरी का वक्त ख़त्म हो गया है, मुझे लग रहा है। रसूलुल्लाह सब फिर तलावल फरमाते रहे। तीसरी मरतबा कहने लगे अल्लाह की कसम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वक्त ख़त्म हो गया है सहरी का। अल्लाह ताला ने फ़ौरन जिब्रील अमीन को भेजा कि बिलाल की कसम गलत ना हो जाए, सूरज को ज़रा आगे कर दो, वक्त जो है उसको बदल दो। और फौरी तौर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि सहरी का वक्त ख़त्म हो गया था। तो सैयदना बिलाल हबशी का मकाम ये है कि जब एक दफ़ा अबू सुफियान आए और उनके साथ कुछ सरदार थे, ये सुलह हुदैबिया के बाद का वाक़या है, और जब उन्होंने जुल्म किया था अहले मक्का ने एक मुसलमानों के हलीफ कबीले पे, जब हमला करके उनके जो लोग थे उनको कत्ल कर दिया था और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमा दिया था कि ये ख़त्म है सुलह हुदैबिया। तो अबू सुफियान उनके साथ कुछ लोग आए मिन्नत करने के लिए मदीना मुनव्वरा में कि ये आप ख़त्म ना करें। तो उस वक्त सैयदना बिलाल हबशी ने इनको गुज़रते हुए देख के इस तरह का मफ़हूम कहा था कि क्या अब अल्लाह के जो बंदे हैं, जो मुसलमान हैं, मुजाहिदीन, उनकी तलवारें इन अल्लाह के मुनकरों तक नहीं पहुंची। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने थोड़ा उनको इस बात पे, जिसको आप कहें थोड़ा सा नागवारी का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि बिलाल तुम्हें पता नहीं, ये अपने कबीले के जो लोग हैं, सरदार हैं, यहाँ पे आए हैं वक्त की सूरत में, तो आपने इस तरह कहा, ये बात कही। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में ये बात आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर को फरमा दिया कि तुमने बिलाल को नाराज़ कर दिया, बिलाल नाराज़ हो गया तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा। यही बात सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला और उनकी अहलिया मोहतरमा के दरमियान कोई शक्र रंजी पैदा हो गई। हज़ूर सल्लम तशरीफ़ ले गए सुलह कराने के लिए। वो बड़ा लंबा वाक़या है, लेकिन आपने क्या फ़रमाया उनकी अहलिया को, बिलाल को कभी नाराज़ ना करना, बिलाल नाराज़ हो गया तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा। बिलाल हबशी अल्लाह ताला को भी कितने महबूब थे कि जब मेराज की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचे हैं अर्शों पे, तो जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल के कदमों की चाप जो थी वो वहाँ पे सुनी थी। ये बिलाल हबशी का मकाम है। और जनाब बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरे सब अम्बिया जो थे उनको साथ साथ जो थे वो नुजबा या साथ वज़रा मिले। फरमाया मुझे 14 मुझे अल्लाह ताला ने अता किए, और उन 14 में जो खुलफ़ाए राशिदीन है ये शामिल है, दीगर सहाबा है, लेकिन बिलाल हबशी का उसमें नाम है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नुजबा हैं 14, उनमें बिलाल हबशी दाखिल। फिर जब हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन का चीफ़ जस्टिस बना के भेजा हुआ था, तो बाद में आपने हज़रत सफ़ीना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे इनको कोई अपना लेटर दे के भेजा, कोई ख़त दे के भेजा वहाँ यमन के लिए। जब ये रास्ते में गए तो इनको एक शेर सामने आ गया, और बड़ा शेर जो था वो धाड़ रहा था। तो वो रुक गए। उन्होंने शेर को मुखातिब करके कहा कि तुम्हें पता है मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद और हजूर का ग़ुलाम हूँ।
تو جب یہ کہا تو شیر جو تھا وہ ان کے آگے آگے چلنا شروع ہو گیا، بڑا جس طرح تابع دار جو سدھایا ہوا جانور ہوتا ہے وہ تشریف لے گئے، اور شیر دھاڑتا رہا، کچھ آوازیں نکالتا رہا۔ اس کے بعد وہ تیز قدموں سے وہاں سے غائب ہو گیا۔ حضرت سفینہ گئے یمن میں، وہ لیٹر دیا حضرت معاذ بن جبل کو، جوابی لیٹر ان سے لے کے جب واپس آ رہے تھے تو پھر اسی جگہ جہاں پہلے ملا تھا وہی شیر دوبارہ سامنے کھڑا ہو گیا، انہوں نے وہی الفاظ دہرائے، تو شیر نے کچھ آوازیں نکال کے پھر وہ غائب ہو گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کے یہ واقعہ جب بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے کہ جب تم گئے تھے تو اس شیر نے تمہیں کیا پہلی مرتبہ جاتے ہوئے کہا تھا؟ کہا یا رسول اللہ مجھے نہیں پتہ۔ آپ نے فرمایا اس نے پوچھا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور علی جو ہیں ان کا حال کیا ہے، وہ کیسے ہیں، یہ پوچھا تھا۔ تو فرمایا جب تم واپس آ رہے تھے دوسری طرف تو وہ جب بولا اس وقت اس نے کہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان ذو النورین، علی المرتضیٰ، سلمان فارسی، صہیب رومی اور بلال حبشی کو میرا سلام کہنا۔ یہ ابن عساکر نے اس کو جلد اول میں لکھا ہے۔ تو سیدنا بلال حبشی کو یہ پتہ چلا کہ جنگل کے درندوں کو بھی پتہ ہوتا تھا کہ بلال حبشی کیا ہے۔ اسی طرح جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وصال سے پہلے جو اپنا جبہ مبارک عطا کیا تھا حضرت عمر فاروق اور سیدنا علی مرتضیٰ کو کہ اویس کرنی تک پہنچا دینا، تو جب یہ لے کے گئے تو سیدنا بلال حبشی ساتھ تھے، اور جب پہلے جا کے سیدنا بلال حبشی نے ان کو ڈھونڈا اور جب ان کو ملے اور جس طرح انہوں نے آواز نکالی اللہ اکبر کہا تو سیدنا بلال حبشی بے ہوش ہو گئے تھے وہاں پہ۔ حضرت اویس کرنی کا وہ سن کے اور ان کے وہ جو باتیں ان کے درمیان ہوئی تھی، تو سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو پتہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد شام چلے گئے تھے اور پھر شام میں مقیم ہو گئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور آپ نے فرمایا بلال تم ہمیں چھوڑ کے چلے گئے، ہمیں تم نے اداس کر دیا، اس طرح کے مفہوم ہے، تم دور چلے گئے۔ تو سیدنا بلال حبشی تیزی سے سواری پکڑی اور صبح ہونے سے پہلے ہی چل پڑے تھے، اور پھر مدینہ منورہ جب پہنچے تو روضہ انور کے پاس آ کے روضہ انور کی خاک پاک کو اپنے چہرے پہ ملتے تھے، پیشانی پہ ملتے تھے، سر پہ لگاتے تھے، اور پھر بہت زیادہ آپ دیدہ تھے۔ تو سارے اہل مدینہ نے کہا بلال اذان دیں، تو سیدنا بلال نے کہا میں اذان نہیں دے سکتا۔ تو کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا تھا تو اشارہ کرتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اب حضور میرے سامنے نہیں۔ تو حسنین کریمین سیدنا امام حسن و امام حسین علیہ السلام دونوں نے جب شہزادوں نے آ کے درخواست کی تو ان کی درخواست کو یا ان کے کہنے کو فرمان کو کون ٹال سکتا تھا۔ سیدنا بلال حبشی نے اذان شروع کی، جب اللہ اکبر کہا، وہ اذان بلالی تھی، مدینہ کے لوگ، عورتیں، بچے گھروں سے نکل آئے، چھتوں پہ چڑھ گئے، اور ایک کوہرام کا عالم تھا، رونا شروع کر دیا، اور وہ رسول اللہ کی جاری حیات کا وہ زمانہ یاد آ گیا جب بلال اذان دیا کرتا تھا۔ تو سیدنا بلال حبشی نے جب کہا اشہد ان محمد رسول اللہ، اور رسول اللہ کو نہ پا کر پھر وہ بے ہوش ہو گئے وہاں پہ۔ پھر جب پانی کے چھینٹے مارے، لوگوں نے ہوش دلائی، اور ایک عجیب عالم تھا غم کا، اور لوگ اتنا اشکبار تھے، سب لوگ رو رہے، سارے مدینہ کی گلیوں میں جہاں جہاں آواز لوگ رو رہے تھے۔ جب آپ کو ہوش آیا تو ایک بات حسنین کی مین کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جن کی آنکھ ہمارے ذکر پہ تر ہوتی ہے اس کو جہنم کی آگ کبھی نہیں چھو سکتی۔ تو آج ہمیں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں جب ذکر پاک ہم کر رہے ہیں ان کا، تو ہماری آنکھیں اشکبار نہ ہوں، ہماری آنکھوں میں نمی آنی چاہیے۔ یہ اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے، اس پہ بھی کبھی میں تفصیل سے بات کروں گا۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا، اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرہ مل کے لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔